स्कूल दौर में ही वो बहुत मेहनती और ईमानदार था। वो लाहौर शहर के नवाही गांव बल्कि से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब किसान का बेटा था। उसको बचपन में ही पढ़ने लिखने का बहुत शौक था, लेकिन उसके गांव में कोई भी पढ़ा लिखा नहीं था और ना ही उसके गांव में कोई स्कूल था। उसने अपनी प्राइमरी की तालीम साथ वाले गांव के स्कूल से हासिल की। वो गांव उसके गांव से 1.5 मील दूर था। प्राइमरी की तालीम मुकम्मल करने के बाद वो मिडिल की तालीम हासिल करने के लिए 8 मील दूर पैदल स्कूल जाया करता था। मिडिल के इम्तहानात उसने इम्तियाजी नंबरों में पास किए और उसको वजीफा मिलने लगा। चूंकि उसके घर के माली हालात इंतहाई खराब थे, इसलिए मिडिल की तालीम मुकम्मल करने के बाद अपनी पढ़ाई को मजीद जारी रखना उसके लिए इंतहाई मुश्किल था। लेकिन उस नौजवान ने अपनी तरफ पढ़ाई को कैसे जारी रखा? लोअर क्लास तबके से ताल्लुक़ रखने वाले इस नौजवान ने पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनने तक का सफ़र कैसे तय किया? मैं हूं शुएब मुश्ताक और ये भी पाकिस्तानी है सीरीज़ की अपनी इस वीडियो में हम आपको इसी नौजवान की दास्तान सुनाएंगे। मिडिल की तालीम तो मुकम्मल कर ली, लेकिन अपनी पढ़ाई को मजीद जारी रखने के लिए उस नौजवान ने अपने तालीमी अखराजात खुद बर्दाश्त करने के लिए दूध बेचने का फैसला किया। उसने लाहौर के मशहूर स्कूल सेंट्रल मॉडल स्कूल में दाखिला लिया। वो सुबह शादी के वक्त उठता, गांव में से दूध इकट्ठा करता, दूध को ड्रम में डालता, ड्रम को रेड़े पर लादता और शहर में ले आता। शहर में नवाब मुजफ्फर की हवेली समेत लाहौर शहर की चंद दुकानों पर दूध को बेच देता। दूध बेचने के बाद वो मस्जिद में जाकर कपड़े बदलता, स्कूल का यूनिफॉर्म पहनता और स्कूल चला जाता। स्कूल में शूज पहनना बहुत जरूरी थे, लेकिन उस नौजवान के पास ना तो शूज थे और ना ही शूज खरीदने के पैसे। लेकिन फिर भी उस नौजवान ने बहुत मेहनत से चंद पैसे इकट्ठे किए और शूज खरीद लिए। लेकिन अब मसला ये था कि अगर वो ये शूज गांव से पहनकर शहर आए तो वो शूज जल्द घिस जाते और उसके ये शूज टूट जाते, उसको नए शूज खरीदना पड़ते, जो कि उसके लिए इंतहाई मुश्किल काम था। उसने किया यूं कि जब वो गांव से आता तो वो अपने वालिद के देसी जूते पहन लेता, शहर में आकर दूध बेचता। दूध बेचने के बाद जहां पर वो दूध के बर्तन रखता, वहां पर वो अपने जूते भी बदल लेता। हिम्मत पसंद इस नौजवान ने 1934 में मैट्रिक का इम्तहान पास कर लिया। मैट्रिक का इम्तहान पास करने के बाद लाहौर के इस्लामिया कॉलेज में दाखिला लिया। कॉलेज दौर में भी वो गांव से दूध इकट्ठा करके शहर में लाकर बेचता रहा। वो इस काम में किसी किस्म की आर महसूस नहीं करता था। 1939 में उस नौजवान ने बीए ऑनर का इम्तहान पास किया और यूं वो अपने गांव का पहला ग्रेजुएट बना। बीए मुकम्मल करने के बाद उसने बाटा कंपनी में क्लर्क के तौर पर मुलाजमत भी की। लेकिन उस नौजवान को बचपन से ही कानून की तालीम हासिल करने का शौक था, इसलिए उसने ये नौकरी जल्द ही छोड़ दी और पंजाब यूनिवर्सिटी में एलएलबी करने के लिए दाखिला लिया। 1946 में उस नौजवान ने एलएलबी का इम्तहान पास कर लिया और 1948 को बाकायदा प्रैक्टिस का आगाज किया। हिम्मत और जज्बे की इस दास्तान का मरकजी किरदार वो नौजवान कोई आम नहीं बल्कि इस मुल्क के पाकिस्तान के साबिक वजीर आज़म मलक मिराज खालिद हैं। मलक मिराज खालिद के दिल में खिदमत इंसानियत का जज्बा था और वो तालीम के फरोग के लिए काम करना चाहते थे। अपने कैरियर के इब्तिदा में मलक मिराज खालिद ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर लाहौर शहर के इर्द गिर्द के गाँव में चंद तालीमी अदारे भी कायम किए। 1965 में मलक मिराज खालिद ने मगरबी पाकिस्तान की सूबाई नशिस्त से आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन भी लड़ा और वो ये इलेक्शन जीतने में कामयाब रहे। अपनी इस कामयाबी के बाद मलक मिराज खालिद ने कन्वेंशन मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली। लेकिन 1967 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के रोटी कपड़ा मकान नारे से बहुत मुतासिर हुए और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ मिलकर 1967 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद डाली। यही वजह है कि मलक मिराज खालिद को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी रहनुमाओं में शामिल किया जाता है। 1970 के इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर मलक मिराज खालिद ने नवाब मुजफ्फर के भाई को शिकस्त दी। वाज़ेह रहे कि ये वही नवाब था जिनकी हवेली में मलक मिराज तालिब इल्मी के दौर में दूध दिया करते थे।
1971 کی بھٹو کابینہ میں ملک معراج خالد کو وزارت خوراک کا قلمدان دیا گیا۔ 1972 میں ملک معراج خالد کو پاکستان کے سب سے بڑے صوبہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ اپنی وزارت اعلیٰ کے دور میں بھی ملک معراج خالد کی سادگی کا یہ عالم تھا کہ ملک معراج خالد کو اکثر رکشے پر سفر کرتا دیکھا جا سکتا تھا۔ ملک معراج خالد نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب تقریباً 1.5 سال کام کیا اور اپنے ہی گورنر غلام مصطفیٰ خر سے اختلافات کی وجہ سے 1.5 سال بعد وزیر اعلیٰ کے منصب سے استعفیٰ دے دیا۔ ملک معراج خالد نے 1973 میں پاکستان کے وفد کی اقوام متحدہ میں قیادت بھی کی۔ 1976 میں ملک معراج خالد کو وفاقی وزیر قانون بنا دیا گیا۔ ملک معراج خالد نے 1977 تک پاکستان کے وفاقی وزیر قانون کے طور پر کام کیا۔ 1977 میں ملک معراج خالد ایک مرتبہ پھر MNA منتخب ہوئے اور اس مرتبہ ملک معراج خالد کو قومی اسمبلی کا اسپیکر بنا دیا گیا، لیکن 5 جولائی 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا لگا کر اسمبلیاں توڑ دیں اور ملک بھر میں مارشل لا نافذ کر دیا۔ جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا میں ملک معراج خالد نے کچھ عرصہ کے لیے جیل بھی کاٹی۔ 1988 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک مرتبہ پھر حکومت قائم ہو گئی۔ محترمہ بینظیر بھٹو پاکستان کی وزیر اعظم بن گئی اور ملک معراج خالد کو دوسری مرتبہ قومی اسمبلی کا اسپیکر بنا دیا گیا۔ 1990 میں اس وقت کے پاکستانی صدر غلام اسحاق خان نے بینظیر کی حکومت کو بدعنوانی اور کرپشن کے الزامات میں 58(2)B کے تحت برطرف کر دیا۔ بینظیر حکومت کی برطرفی کے بعد ملک بھر میں نئے الیکشن کروانے کا اعلان کیا گیا، لیکن 1990 کے الیکشن سے چند ماہ قبل بینظیر بھٹو اور ملک معراج خالد کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے۔ ان اختلافات کی وجہ سے بینظیر بھٹو نے ملک معراج خالد کو پارٹی کا ٹکٹ نہیں دیا۔ ملک معراج خالد نے سیاست سے علیحدگی اختیار کر لی اور انجمن اخوان اسلام کے نام سے تنظیم قائم کی اور انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے کام کو مزید تیز کر دیا۔ 1996 میں اس وقت کے پاکستانی صدر فاروق لغاری نے بینظیر کی دوسری حکومت کو بھی 58(2)B کے ذریعے برطرف کر دیا۔ بینظیر حکومت کی برطرفی کے بعد ملک معراج خالد کو پاکستان کا نگران وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ اپنی وزارت عظمیٰ کے دور میں ملک معراج خالد نے ایک نئی تاریخ رقم کی۔ وہ جب نگران وزیر اعظم کا حلف اٹھانے کے لیے آئے تو وہ رکشے پر آئے۔ ملک معراج خالد نے پروٹوکول لینے سے انکار کر دیا۔ ملک معراج خالد کو ان کی وزارت عظمیٰ کے دور میں بھی لاہور شہر کی گلیوں میں اور پارکوں میں بغیر سیکیورٹی گارڈ کے چلتے پھرتے دیکھا جا سکتا تھا۔ ان کی وزارت عظمیٰ کے دور میں بھی ان کی بیوی ویگنوں اور رکشوں پر دھکے کھاتی ہوئی سفر کرتی تھی۔ ملک معراج خالد نے اپنے کیریئر میں کوئی بھی کرپشن نہیں کی اور نہ ہی کوئی جائیداد بنائی۔ ملک معراج خالد نے اپنی عمر کے آخری حصے میں اپنی وراثتی زرعی زمین کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک کو مسجد کے طور پر وقف کر دیا، دوسرا حصہ اپنے گاؤں کے سکھوں کو گردوارے کے لیے دے دیا اور تیسرا حصہ کمیونٹی سینٹر کے طور پر وقف کر دیا۔ ملک معراج خالد نے اپنی ساری زندگی لاہور شہر میں واقع لکشمی مینشن کے کرائے کے فلیٹ میں گزار دی۔ ملک معراج خالد کا 13 جون 2003 کو جنازہ اسی کرائے کے مکان سے اٹھایا گیا۔ یہ تھے پاکستان کے عظیم وزیر اعظم جنہوں نے کرپشن سے پاک سیاست کر کے نئی تاریخ رقم کر دی۔ دوستو، آپ کو ملک معراج خالد کی یہ بائیوگرافی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یہ چینل انوویٹو لرننگ سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ خوب شیئر کریں۔